चलाया जाए, सड़क पर चलाया जाए, ये फोर व्हीलर का नेचर है, उसकी बनावट है। अब अगर कोई साहब ये कहें कि मैं कश्ती को पानी पे नहीं चलाऊंगा, रोड पर चलाऊंगा, और फोर व्हीलर को रोड पर नहीं चलाऊंगा बल्कि पानी में चलाऊंगा, बताइए जो कश्ती पानी में चलाने के लिए बनाई गई थी, अगर उसको रोड पर चलाया जाएगा, बिगाड़ आएगा, फसाद बर्पा होगा, या कश्ती रोड पर चलेगी? आप मुशाहदा कर सकते हैं, आजमा सकते हैं। कश्ती बनाई गई थी पानी पर चलाने के लिए, लेकिन जब आपने उसको रोड पर चलाना चाहा, वो चलेगी नहीं। कुछ दूर आप उसे खींच कर ले जा सकते हैं, मगर उसके पटरे टूट जाएंगे, उसके परख से उड़ जाएंगे, टूट फूट करके कश्ती का वजूद खत्म हो जाएगा, मगर वो रोड पर नहीं चलेगी, इसलिए कि उसे बनाया गया है पानी में चलाने के लिए। और अगर आप ये चाहें कि मैं फोर व्हीलर को पानी पर चलाऊं, तो खुद भी डूबे हैं सनम, कश्ती को ले डूबेंगे, फोर व्हीलर को ले डूबेंगे। कश्ती को आप अगर रोड पर चलाएं तो बिगाड़ आएगा, इसलिए कि ये उसके नेचर के खिलाफ होगा। और फोर व्हीलर को अगर पानी पर चलाएं तो वो चलेगी नहीं बल्कि डूब जाएगी। उसे बनाया गया था रोड पर चलाने के लिए। इससे आपने समझ लिया होगा कि फितरत और बनावट के खिलाफ जब कोई चीज चलाई जाएगी, कोई काम किया जाएगा, तो उसमें बिगाड़ आएगा, उसमें फसाद आएगा, उसके अंदर टूट फूट का माहौल पैदा होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने रूहों की दुनिया में सारे इंसानों से ऐलान करवाया, बताओ मैं तुम्हारा रब हूं कि नहीं? सारी रूहों ने कहा, हां बेशक तू हमारा रब है। ये इंसान की फितरत हुई। इसी फितरत का तस्करा करते हुए अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा, हर पैदा होने वाला फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। हर बच्चा इस्लाम का नेचर लेकर के आता है, इस्लाम की फितरत पर आता है। अब अगर उसने अपनी फितरत को बाकी रखा, तो जिस तरह से कश्ती को बनाया गया था पानी पर चलाने के लिए, तो अगर उसे पानी पर चलाया जाएगा तो कश्ती चलती रहेगी, उसके अंदर टूट फूट नहीं पैदा होगी, वो बिगड़ेगी नहीं। इसी तरीके से अगर इंसान अपनी फितरत को बाकी रखे हुए है और एक खुदा की रुबूबियत का ऐलान करके रूहों की दुनिया से जब इस दुनिया में आया है, अगर अपनी फितरत पर बाकी है तो उसकी तरफ से फसाद नहीं पैदा होगा, उसकी तरफ से बिगाड़ नहीं पैदा होगा। और अगर उसने अपनी फितरत को बदल दिया तो बिगाड़ पैदा होगा, फसाद पैदा होगा। आप अपनी किस्मत पर नाज करो कि आपने रूहों की दुनिया में जिस खुदा की रुबूबियत का इकरार किया था, आपने उस फितरत को बदला नहीं है बल्कि उसी फितरत पर कायम है। तो आप ये कह सकते हैं कि इस कायनात में फसाद हमारी तरफ से नहीं हो सकता है, फसाद उनकी तरफ से आएगा जिन्होंने अपनी फितरत को बदल दिया है। हम फसाद बर्पा करने के लिए नहीं है बल्कि फसाद को खत्म करने के लिए है। हमने अपनी फितरत को बाकी रखा है, तो जब फितरत पर बाकी है तो हम अमनो अमान लेकर के आए हैं, हम फसाद बर्पा करने नहीं आए हैं। जो फितरत पर बाकी रहता है फसाद उसकी तरफ से नहीं आता, फसाद उसकी तरफ से आता है जो फितरत को बदल दिया करता है। खुदा ने हमें रूहों की दुनिया में मुसलमान बना दिया, और सबसे पहला मुसलमान जिसने खुदा की रुबूबियत का इकरार किया, कुरान करीम पढ़िए तो आपको मालूम होगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे महबूब, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन
لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین۔ اے میرے محبوب آپ اعلان کر دو، آپ دنیا والوں کو بتا دو، انا اول المسلمین، خدا کی ربوبیت کا اقرار کرنے والا سب سے پہلا انسان میں ہوں۔ اول مسلمین مصطفیٰ کی ذات ہے، اول مومنین رسول پاک کی شخصیت ہے۔ گویا جس نے بھی خدا کی ربوبیت کا اقرار کیا ہے وہ میرے مصطفیٰ کی تقلید کرتے ہوئے کیا ہے، مصطفیٰ کی تعلیم کی بدولت کیا ہے۔ اس لیے سب سے پہلا معلم اس کائنات میں اگر کسی کی ہستی ہے تو میرے مصطفیٰ کی ہستی ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، اصلاح معاشرہ کانفرنس، مدرسہ فاطمۃ الزہرا للبنات، نعرہ تکبیر، خدا کا نعرہ شکر رسالت۔ ہے کہ ہم خدا کی ربوبیت پر بھی قائم ہیں، ہم اس کی ربوبیت کا بھی اقرار کرتے ہیں، اور اس معلم کائنات کے معلم اور عالم ما کانا و ما یکون ہونے کا بھی اعتراف اور اقرار کرتے ہیں۔ ہم نے فطرت کو بدلا نہیں ہے، ہم نے اپنے نیچر کو بدلا نہیں ہے، ہم اپنی فطرت پر قائم ہیں۔ اور انسان کی فطرت میں ایک چیز اور رکھی گئی ہے، قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، ہم نے انسان کو کرامت اور شرافت والا بنایا ہے۔ گویا یہ اپنی فطرت کے اعتبار سے شرافت والا ہے، کرامت والا ہے، بزرگی والا ہے، سادگی والا ہے، سنجیدگی والا ہے۔ اس کے اندر ظلم و ستم کا شائبہ نہیں ہے، اس کے اندر شرک و بت پرستی کا شائبہ نہیں ہے، اس کے اندر قتل و غارت گری کا شائبہ نہیں ہے۔ ہم نے فطرت کے اعتبار سے انسان کو کرامت و بزرگی والا بنایا ہے۔ اب یہ فطرت بدلتی کیسے ہے، یہ نیچر بدلتا کیسے ہے، فساد آتا کیسے ہے، بگاڑ آتا کیسے ہے؟ ہم جہاں جاتے ہیں ہندوستان بھر میں لوگ کہتے ہیں حضرت اصلاح معاشرہ پر تقریر ہونی چاہیے، اس لیے کہ ہمارا نوجوان بہت بگڑ گیا ہے، یہ عقیدے کے اعتبار سے بھی بگڑ گیا ہے، اعمال کے اعتبار سے بھی اس کے اندر فساد آ گیا ہے۔ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ نوجوان کل اتنا عقیدے کے فساد میں مبتلا نہیں تھا جتنا آج ہے۔ کل جس طرح سے ہمارے نوجوان مذہب حق پر مضبوطی سے قائم تھے، آج گھر کے اندر اگر 4 نوجوان ہیں تو چاروں کے نظریہ الگ الگ دکھ رہے ہیں۔ یہ فساد کہاں سے آیا؟ تمہیں کالی گھٹاؤں کا نہیں پہچاننا آیا؟ نشیمن سے دھواں اٹھتا ہے تم کہتے ہو ساون ہے۔ اس وقت پوری دنیا میں ایک تحریک چل رہی ہے، پوری دنیا میں ایک کوشش چل رہی ہے کہ امت مسلمہ کے نوجوانوں کے صحیح عقیدے کو ان سے ہٹا دیا جائے، اور صحیح عقیدہ جو اللہ و رسول نے انہیں عطا کیا ہے اس عقیدے سے ان کو دور کر دیا جائے۔ اور اس دوری میں نہ جانے کتنی تحریکیں کام کر رہی ہیں۔ اولاً ان کے ذہن میں یہ بات بٹھائی جا رہی ہے خدا کوئی چیز نہیں ہے، خدا کا کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے۔ ابھی چند روز پہلے میں نے کہیں اپنے خطاب میں یہ بات کہی ہے کہ 4-5 مہینہ قبل کی بات ہے، اسی ہندوستان کے ایک صوبے سے ایک عالم دین نے میرے پاس فون کیا اور انہوں نے فرمایا حضرت بہت افسوس کی بات ہے۔ ہم نے کہا کیا ہوا؟ کہا ہمارے علاقے میں 60 ایسے گنتی کے نوجوان ہیں کہ جنہوں نے کلمہ پڑھنے کے باوجود اس وقت خدا کے وجود کا انکار کر دیا ہے، اور وہ دہریہ بن گئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے خدا کوئی چیز نہیں ہے۔ اور 6-7 ایسے نوجوان ہیں کہ جنہوں نے کھلم کھلا صحابہ کی شان میں گستاخیاں شروع کر دی ہے۔ ہم نے کہا یہ انقلاب آیا کیسے؟ یہ بات ان کے اندر آئی کیسے؟ یہ نظریہ ان کا بنا کیسے؟ وہ افسوس کے ساتھ کہنے لگے حضرت کیا بتائیں، یہ ہمارے لوگ جو بگڑ رہے ہیں، جن کے عقیدے میں فتور آ رہا ہے، یہ دینی تعلیم سے وابستہ نہیں ہے۔ کئی سال پہلے کی بات ہے۔ اب واقعہ سنیے مجھ سے کہ اس وقت آپ کے اوپر کس کس طرح سے حملے کیے جا رہے ہیں۔ کاٹھمانڈو ایک حضرت تشریف لے گئے،
तकरीर करने के लिए। वहां से जब वह आए, उन्होंने मुझसे बताया, मौलाना कल मेरे साथ एक अजीब वाकया पेश आया। हमने कहा वो क्या हुआ? वो फरमाने लगे कि जिस घर पे मेरा कयाम था, जब मैं चलने लगा, साहिब खाना ने मुझसे कहा कि मेरी एक बच्ची है 6-7 साल की, उसे आप दुआ दे दीजिए। वो बच्ची बुलाई गई। मौलाना ने मुझसे फरमाया कि मैंने उस बच्ची को दुआ दी, मगर साथ ही मैंने उससे पूछ लिया, बेटी कलमा पढ़ती हो, कलमा पढ़ना जानती हो? उसने कहा हाँ। मौलाना ने फरमाया जरा पढ़ करके सुनाओ। बच्ची ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा और उसके बाद में कलमे तैयबा सुना दिया, और फिर उसने अपनी तरफ से तर्जमा भी कर दिया। तर्जमा करने के बाद अब वो 6-7 साल की बच्ची आलिम दीन से सवाल कर रही है और कहती है, हजरत मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है। मौलाना ने फरमाया कि वो कौन सी बात है जो तुम्हारी समझ में नहीं आ रही है? वो बच्ची कहती है कि अभी मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर और आपके सामने कलमा पढ़ा, बिस्मिल्लाह का मैंने तर्जमा भी किया, अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान निहायत रहमत वाला। तो क्या खुदा वाकई बहुत मेहरबान है, बड़ी रहमत वाला है? आलिम दीन ने फरमाया हाँ बेशक खुदा बहुत मेहरबान है, बड़ी रहमत वाला है। अब जरा उस बच्ची का सवाल सुनिए। बच्ची कहती है कि मौलाना हजरत अगर अल्लाह बड़ी रहमत वाला है तो मेरे जहन में एक सवाल है, आप उसका जवाब दे दीजिए ताकि मेरा जहन मुतमईन हो जाए। 6-7 साल की बच्ची उस आलिम दीन से सवाल कर रही है और कहती है कि अगर खुदा बहुत मेहरबान है तो मुझे आप ये बताइए कि एक आदमी अभी नौजवान है, फर्ज कर लीजिए उसकी गोद में एक ही बच्चा है, शादी अभी चंद साल पहले हुई है, जवान दुल्हन भी उसके पास है, गोद में सिर्फ एक बेटा है और अभी वो भी नौजवान है, उसे मौत हो जाती है। बेटी उसकी गोद में है या बेटा उसकी गोद में है, वो भी तन्हा हो गई, नई नवेली दुल्हन भी तन्हा हो गई। अल्लाह ने उस नौजवान को मौत दे दी। ये अल्लाह की कौन सी मेहरबानी है, ये अल्लाह की कौन सी रहमत है? अल्लाह अगर बहुत मेहरबान है तो उस नौजवान को उसने मौत क्यों दे दिया? बच्चा भी बगैर बाप के हो गया, नई नवेली दुल्हन भी बगैर शौहर के हो गई। अल्लाह ने ये कौन सी मेहरबानी की कि जवानी में उसे मौत दे दी? बच्ची ने ये सवाल जब आलिम दीन से किया तो हजरत ने उससे फरमाया, बेटे ये बताओ कि तुमने ये सवाल कहां से सीखा है, तुमको ये सवाल किसने बताया? और वो बच्ची कह रही है, मैं फलां स्कूल में पढ़ती हूं, मेरी टीचर ने, मेरी मुअल्लिमा ने, मेरी आपा ने, या जो अपनी जबान में कह लीजिए, उसने मुझे ये सवाल बताया और उसने मुझसे कहा कि तुम कलमा पढ़ती हो, जरा पढ़ करके सुनाओ। मैंने बिस्मिल्लाह के साथ कलमा पढ़ा, उसका तर्जमा मैंने कर दिया। उस पर उसने मुझसे ये सवाल किया, पूछा कि वो किस मजहब से ताल्लुक रखती है। बच्ची ने कहा वो क्रिश्चियन है। कहा उसने तुमसे ये सवाल किया? कहा हाँ उसने मुझसे ये सवाल किया था, लेकिन आज तक मैं इसका जवाब किसी से नहीं पा सकी। आप मुझे बताइए, लोग कहते हैं बच्चियां मुर्तद हो रही हैं, लोग कहते हैं घर वीरान हो रहे हैं। आखिर घर वीरान क्यों ना हो जब माँ बाप खुद ही अपने बच्चों की फितरत को बदलने के लिए कोशिश कर रहे हैं। आइए हम ये तो कह देते हैं मौलाना साहब ने ये कर दिया, हजरत ने ये कर दिया, मौलाना साहब ने माहौल खराब कर दिया, मगर ये आपकी अपनी सोच होगी। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, कुल्लु मौलूदिन युलदु अलल फितरा, हर पैदा होने वाला इस्लाम की फितरत पर पैदा होता है। तो चाहे बेटा हो वो भी फितरत इस्लाम पर आया, और चाहे बेटी हो वो भी इस्लाम की फितरत पर आई है। शराफत लेके आई, करामत लेके आई, बुजुर्गी लेके आई, संजीदगी लेके आई, पाकीज़गी लेकर के आई। बिगाड़ किसने पैदा किया? मेरे आका फरमाते हैं फअबवाहु युहव्विदानिही औ युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही। अब उसके माँ बाप या तो उसको यहूदी बना दे, या तो उसको नसरानी बना दे, या तो उसको मजूसी बना दे, या उसको बदअकीदा बना दे, या उसे मुशरिक बना दे। गोया फितरत के बिगाड़ में सबसे पहला किरदार अगर किसी का होता है तो उसके वालिदैन। अब बताइए, यहां मेरे ख्याल से बहुत सारी खवातीन भी मेरी गुफ्तगू सुन रही होंगी।
जरा उनसे पूछिए कि अगर कोई बच्ची ये सवाल करे तो वो क्या जवाब देंगी। इतने सारे नौजवान मेरे सामने बैठे हुए हैं, अगर इनसे कोई शख्स सवाल कर ले कि अगर खुदा रहीम है और बड़ा रहीम है तो आखिर उसने मौत क्यों दे दी, एक जवान आदमी को मौत के घाट कैसे उतार दिया गया, तो आप उसका क्या जवाब दोगे, उसे कैसे मुतमईन करोगे। और आगे चलिए, अभी 2 साल पहले की बात है, मैं इसलिए ये बातें बता रहा हूं ताकि आप ये समझ सकें कि आपके खिलाफ दुनिया कितनी भयंकर तहरीक चला रही है और ये उलमाए हक आपके ईमान की हिफाजत के लिए किस तरह से फिक्रमंद रहते हैं। 2 साल पहले की बात है, एक डॉक्टर साहब ने मुझे फोन किया और उन्होंने मुझसे कहा मैंने अपनी बच्ची का फला जगह एडमिशन करा दिया है, वो डॉक्टरेट की डिग्री वहां से हासिल करना चाहती है। मैंने कहा अच्छी बात है, अगर वो लेडी डॉक्टर बन जाएगी तो हमारे घर की औरतें गैरों के यहाँ जाने के बजाय अपनों के यहाँ इलाज कराएंगे, अच्छी बात है। 1 हफ्ता 2 हफ्ता 3 हफ्ता 1 महीना गुजरा, उन्हीं का फिर दोबारा फोन आता है और वो कहते हैं हजरत बहुत अजीब मामला पेश आ गया। हमने कहा वो क्या, कहा बच्ची किसी कीमत पर उसमें रहने के लिए तैयार नहीं है, वो वहां पढ़ने के लिए तैयार नहीं। मैंने कहा वजह क्या है, कहा वजह क्या बताएं, चल करके वहां हम देखें कि आखिर मामला क्या है। हमने कहा ठीक है, वो गए बच्ची को लेकर आ गए, फिर उन्होंने मेरे पास फोन किया, हजरत अजब मामला था, बहुत अच्छा हुआ कि मेरी बेटी ने उस इदारे से अपने आप को अलग कर लिया। हमने कहा हुआ क्या, क्यों आखिर आपकी बच्ची वहां पढ़ने से मुनकिर हो गई, उसने क्यों इनकार किया। तो बताया डॉक्टर साहब ने कि जिस कॉलेज में उसे पढ़ाया जा रहा था, जहां पे उसे दर्स दिया जा रहा था, वहां ऐसा सिस्टम रखा गया था कि जब वो क्लास में जाए तो सामने एक मुजस्समा होगा, उस मुजस्समे के सामने पहले उसको आदाब बजा लाना होगा और आदाब बजा लाकर फिर उसे जाकर के क्लास में पढ़ना होगा। मुझे बताइए ईमान रहेगा कि चला जाएगा, कुफ्र आएगा कि ईमान बाकी रहेगा। वो बच्ची चूंकि एक दीनी घराने से ताल्लुक रखती थी, डॉक्टर साहब भी दीनी मिजाज के थे, उलमा से उनका ताल्लुक था, उनकी वाबस्तगी थी। उन्होंने मुझसे बताया मेरी बेटी ने जब ये मंजर देखा उसने फोन किया, कहा मैं जाहिर रहना गवारा करूंगी मगर मैं अपने ईमान का सौदा नहीं कर सकती हूँ। आप ये समझते हैं कि हमें कॉलेज में, हमें और दीगर इदारों में दुनिया की तालीम दे करके तरक्कियों के रास्ते पर लगाया जा रहा है, नहीं नहीं, बल्कि किसी बहाने से आपके ईमान को बर्बाद करने की तहरीक चलाई जा रही है। इसीलिए उलमा ने सोचा कि अगर हम अपनी बच्चियों को जेवरे इल्म से आरास्ता करना चाहते हैं तो हमें फातिमतुज ज़हरा का किरदार अपनाना पड़ेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मदरसा फातिमतुज ज़हरा लिल बनात, सरज़मीने परियावा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद जिंदाबाद। हजरात, ये तो मैंने 2-3 वाकयात आपके सामने इसलिए रख दिए ताकि आप इस बात को महसूस करें कि जो अरबी इदारे हैं, बच्चियों के जो मदारिस हैं, उनकी जरूरत इस जमाने में कितनी है। अगर इनका अकीदा सलामत नहीं और ये दुनिया की तालीम इतनी हासिल कर लें कि ये आसमान पर चली जाएं, आप इतनी तालीम हासिल कर लें कि रॉकेट के जरिए आसमान के अंदर भी घुस जाएं, लेकिन अगर आप साहिब ईमान नहीं हैं, आपका अकीदा दुरुस्त नहीं है, आपने अपनी फितरत को बाकी नहीं रखा है, तो ना खुदा आपसे राजी होगा, ना खुदा के महबूब आपसे राजी होंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि दुनिया में आप आए, खुदा ने आपको भेजा, हजारों नेमतें दी, उसने आपको जिंदगी दी, दुनिया में भेजा, आप अपनी मर्जी से नहीं आए हैं, खुदा ने भेजा तब आए हैं, और रहेंगे तो अपनी मर्जी से नहीं, वो जब तक चाहेगा तब तक रहेंगे
اور رہیں گے کتنے دن تک یہ بھی میرے مصطفیٰ نے بتا دیا ہے۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں اعمار امتی ما بین 60 الی 70، میری امت کے لوگوں کی زندگیاں زیادہ تر 60 سے 70 سال کے درمیان ہوں گی۔ کم وہ لوگ ہوں گے جن کی عمریں لمبی ہوں گی۔ تو گویا اللہ نے ہمیں بھیجا اور ایک مدت تک ہم یہاں رہنے کے بعد یہاں سے جائیں گے، آئے اس کی مرضی سے اور جائیں گے اس کی مرضی سے۔ رہیں گے کس کی مرضی سے؟ اپنی مرضی سے۔ ہمارا نوجوان کہتا ہے یہ علماء یہ وہی پرانی باتیں بتاتے ہیں، یہ 1400 سال پرانی تاریخ سناتے ہیں، 1400 سال پرانا قانون بتاتے ہیں۔ شادی ہے ہم ناچے نہیں، خوشی کا موقع ہے ہم گائیں نہیں، خوشی کا موقع ہے، دوست کی شادی ہے ہم خوشی کا اظہار نہ کریں۔ اے نوجوان، تو اگر خوشی منانے کے لیے ناچنے کو ضروری سمجھتا ہے تو یاد رکھ، اگر تو ناچ کر کے خوشیوں کا اظہار کرے گا تو جس خدا نے تجھے پیر دیا ہے اگر وہ پیر کو فالج زدہ کر دے تو بتا دنیا کی کون طاقت تیری حفاظت کرے گی، دنیا کی کون طاقت تجھے بچائے گی۔ قرآن ارشاد فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے، جب وہ اپنی گرفت میں لیتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے بچا نہیں سکتی ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کی یا رسول اللہ خدا کا پیغام ہے وہ میں آپ کے پاس لے کر آیا ہوں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا بتاؤ جبریل وہ کون سا پیغام ہے؟ حضرت جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ خدا کا 3 پیغام ہے وہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اللہ کے رسول نے اجازت دی۔ حضرت جبریل عرض کرتے ہیں خدا کا پیغام ہے اسما شئتا فإنک میت وَأَحْبِبْ مَنْ شِئْتَ فَإِنَّكَ مُفَارِقُ وَعَمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مُجْزَى بِهِ۔ یہ 3 پیغام حضرت جبریل نے خدا کی طرف سے رسول پاک تک پہنچا دیا۔ اللہ کے رسول نے پوری دنیا کو یہ پیغام پہنچا دیا۔ سمجھ گئے اس کا مطلب کیا ہے؟ سب لوگ سمجھ گئے نا؟ جو میں نے عرض کیا 3 پیغام، وہ 3 پیغام کیا ہے وہ بھی سمجھ گئے؟ سمجھ گئے سب لوگ؟ بہت سمجھدار لوگ ہیں اگر آپ سمجھ گئے، لیکن اگر ایک ایک سے ابھی پوچھا جائے کہ یہ جو میں نے پڑھا ہے عربی میں آپ کے سامنے حضرت جبریل کے ذریعہ خدا کا پیغام، ذرا اس کا ترجمہ بتا دیجئے، تو آپ کہیں گے حضرت اس کا ترجمہ تو نہیں جانتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہوتا ہم نہیں جانتے ہیں۔ کیوں نہیں جانتے ہیں؟ آپ مسلمان ہیں تو کیا مسلمان ہونے کے ناطے خدا کے پیغام کا جاننا آپ کے لیے ضروری نہیں ہے؟ یہ صرف مولانا لوگوں کا کام ہے۔ اگر یہ مولانا مسلمان ہے تو کیا مسلمان نہیں ہے؟ بحیثیت مسلمان ہر مسلمان کو اللہ کے پیغام کا جاننا ضروری ہے۔ اس کو مثال سے آپ یوں سمجھ سکتے ہیں، ایک شخص نے جری اور بے باک ہو کر کے ایک شخص کا مرڈر کر دیا، اور جب گرفتار ہوا مقدمہ چلا، گواہیاں ہوئیں، جج نے فیصلہ کر دیا واقعی تم نے فلاں کا قتل کیا ہے، اس لیے تمہاری پھانسی کا فیصلہ سنایا جاتا ہے، تم کو بھی موت کے گھاٹ اتارا جائے گا۔ اب کورٹ میں وہ مجرم ہاتھ جوڑ کر کہے جج صاحب آخر مجھے کیوں قتل کیا جا رہا ہے، مجھے کیوں پھانسی پہ چڑھایا جا رہا ہے؟ جج نے کہہ دیا سنو، ہندوستان کا یہ قانون ہے کہ جو کسی کو قتل کرتا ہے اس کو پھانسی کس پھندے پہ چڑھا دیا جاتا ہے، جو کسی کو قتل کرتا ہے اسے بھی اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے، جو کسی کو قتل کرتا ہے اسے خود قتل ہونا پڑتا ہے۔ اب مجرم صاحب ہاتھ جوڑ کر کے کہیں صاحب ہم نہیں جانتے تھے کہ ہندوستان کا یہ قانون ہے کہ جو کسی کو قتل کرتا ہے تو اس کو بھی قتل ہونا پڑتا ہے، اب آپ نے بتا دیا تو ہم جان گئے، اب ہم ایسا جرم نہیں کریں گے، معافی
ہماری دے دی جائے، ہمیں معاف کر دیا جائے۔ ہم نے نہیں جانا تھا کہ ہندوستان کا یہ قانون ہے، اب جان گئے، اب ہم اس پر عمل کریں گے۔ بتائیے کیا جج اس کو معاف کر دے گا؟ پھانسی کے پھندے سے اس کو ہٹا دیا جائے گا؟ نہیں۔ کیوں نہیں؟ اس لیے کہ آپ جب ہندوستانی ہو تو ہندوستانی ہونے کے ناطے آپ کی ذمہ داری تھی کہ ہندوستان کے قانون کو جانتے۔ اگر ہندوستانی ہونے کے ناطے ہندوستان کا قانون جاننا آپ کے لیے ضروری ہے تو ایک مصطفیٰ کے وفادار ہونے کے ناطے مصطفیٰ کے قانون کا بھی جاننا ضروری ہے۔ اور آپ یہ کہیں ہم نہیں جانتے تھے حضرات، تو نہیں جانتے تھے، کس نے آپ کو روکا تھا؟ کس نے آپ کو منع کیا تھا؟ مدرسہ آپ کے گاؤں میں، مکتب آپ کے گاؤں میں، عالم آپ کے گاؤں میں، حافظ آپ کے گاؤں میں، سہولتیں آپ کے پاس موجود ہیں، پھر بھی اگر آپ کہیں ہم نہیں جانتے تھے تو یہ جہالت شریعت میں عذر نہیں ہو سکتی ہے۔ اگر آپ نے جرم کیا ہے تو سزا ضرور ملے گی، یہاں نہیں تو جہنم میں ملے گی، مگر سزا ضرور ملے گی۔ ہاں، اگر سزا سے بھی بچنا ہے، سزا سے بھی آپ بچنا چاہتے ہیں، جرم کر کے سزا سے بھی معافی چاہتے ہیں، تو بس ایک ہی در ہے، ایک ہی در ہے کہ جرم بھی کرے اور بچ بھی جائے، جرم بھی کرے سزا نہ پائے، جرم بھی کرے اور حفاظت ہو جائے۔ وہ در کس کا ہے؟ میرے اعلیٰ حضرت نے اس در کا پتہ بتایا اور فرمایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا بنایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ یہ میرے مصطفیٰ کا در ہے کہ لاکھ جرم کوئی کرے اور دامن مصطفیٰ میں آ جائے اور میرے مصطفیٰ اسے چھپا لے تو حسن بریلوی کی زبان میں ڈھوڈا ہی کریں، صدر قیامت کے سپاہی وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا۔ درود پاک پڑھی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ